बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ हाज़िरीन इकराम, बुज़ुर्गान मिल्लत, मेरे नौजवान साथियों, पसे पर्दा बैठकर सुनने वाली मेरी इज़्ज़तदार और माँ और बहनों, मुतालिक़ा रुकन बल्दिया मजलिस इत्तिहादुल मुस्लिमीन, मेरे मजलिसी रुफ़ा, अजीज़ दोस्तों, आप तमाम हजरात बखूबी वाकिफ़ हैं कि 11 अप्रैल के दिन पार्लिमानी इंतखाबात के रायदही का दिन है और मैं आप तमाम से ये गुजारिश करने के लिए खड़ा हूँ कि आप अपना एक एक वोट मजलिस इत्तिहादुल मुस्लिमीन के हक़ में इस्तेमाल करिए। मजलिस इत्तिहादुल मुस्लिमीन को आपने 2014 में अपने दुआओं और अपने वोटों से मुंतखब किया। बहैसियत एक रुकने पार्लिमान के और बहैसियत एक उम्मीदवार के मैंने हिंदुस्तान की लोकसभा में हर मुमकिन कोशिश की कि मजलूम अवाम के इंसाफ की आवाज़ उठाई जाए। मैंने हिंदुस्तान की लोकसभा में पौने 5 साल के अरसे में 734 सवालात किए और ये जानने की कोशिश की कि जो अवाम के मसाइल हैं उन सवालात का जवाब हमने हुकूमत से तलब किया। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैंने बीजेपी की ताकत की 280 की तादाद की परवाह नहीं की, बल्कि हर वक्त जब कभी भी अल्लाह ने मुझे मौका दिया पार्लियामेंट में खड़े होकर तकरीर करने का, तो मैंने पूरी हद इम्कान कोशिश की कि बेबाक तरीके से अवाम के मसाइल को उठाया जाए। जब कभी भी ट्रिपल तलाक के ऊपर बिल पेश हुआ 2017 दिसंबर में, पूरी पार्लियामेंट एक तरफ थी और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे एजाज बख्शा कि मैंने हिंदुस्तान के आईन का हवाला देते हुए दलाइल के साथ इस बात को साबित किया कि ट्रिपल तलाक का बिल हिंदुस्तान के आईन के खिलाफ है। ये मुस्लिम खवातीन को इंसाफ नहीं दिलाएगा बल्कि सबसे बड़े नाइंसाफी का बाइस बनेगा। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, लोग और मुखालिफीन मजलिस इत्तिहादुल मुस्लिमीन ये कहते हैं कि एक रुकने पार्लिमान होने से क्या नतीजा निकलता है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आप तमाम ने देखा, दुनिया ने महसूस किया कि एक रुकने पार्लिमान हैदराबाद से मुंतखब होकर जाता है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप पूरे इखलास के साथ तैयारी कर पार्लियामेंट में जाते हैं तो यकीनन आप अपनी आवाज और अपने दलाइल के साथ हुकूमत को न सिर्फ बेनिकाब करते हैं बल्कि हुकूमत को मजबूर होना पड़ता है, हुकूमत को इकरार करना पड़ता है उनकी गलतियों का। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, इसीलिए मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि 11 अप्रैल के दिन आप अपना एक वोट मजलिस के हक में इस्तेमाल करिए और मजलिस इत्तिहादुल मुस्लिमीन हैदराबाद की एक बेबाक आवाज है। मुल्क में आज जो नफरतों की फिजाओं में इजाफा कर दिया गया, मुल्क में आज जो अक़लियतों और दलितों के खिलाफ जो नफरत में इजाफा कर दिया गया और ये ऐसे मंसूबाबंद तरीके से किया गया कि ये मजबूर हो जाते हैं लोग कि मुसलमानों पर और दलितों पर शक करने के लिए, क्योंकि एक ताकत ऐसी है जिसका नाम आरएसएस है, जिसने एक मंसूबाबंद तरीके से बड़ी प्लानिंग के साथ इस नफरत में इजाफा कर दिया। यकीनन ये नफरत 2014 से पहले भी थी, मगर 2014 से 2019 तक जिस तरीके के साथ इसमें इजाफा किया गया, शायद ही हिंदुस्तान की तारीख में इतने साइंटिफिक तरीके से नफरत में इजाफा कभी नहीं हुआ होगा। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये पार्लियामेंट का इलेक्शन तारीखी इसलिए है क्योंकि अगर हमको हिंदुस्तान के जमहूरी इदारों को अगर बचाना है
جو ہندوستان کی جمہوریت کو مضبوط رکھتے ہیں، اگر ہم نکل کر اپنے ووٹ کا استعمال نہیں کریں گے تو یاد رکھیے یہ ادارے جو پہلے سے کمزور ہو چکے ہیں، جن کی بنیادوں کو نریندر مودی کی حکومت نے کمزور کر کے رکھ دیا، وہ دن دور نہیں جب یہ ادارے اپنی آزادانہ موقف کو کھو دیں گے۔ اسی لیے ہم کو اور آپ کو بڑی احتیاط کے ساتھ سوچ سمجھ کر نہ صرف حیدرآباد بلکہ ہندوستان کے مختلف پارلیمانی حلقہ جات میں اپنے ووٹ کا استعمال کرنا ضروری ہے، اور ہم کو یہ منصوبہ بنانا ہے کہ کیسے انشاءاللہ تعالی جب 23 مئی کے دن جب رمضان کی 17 تاریخ ہوگی تو اس دن ہندوستان کا دوبارہ وزیر اعظم نریندر مودی نہ بنے بلکہ ہندوستان میں ایک نئی حکومت تشکیل پائے جو غیر کانگریسی اور غیر بی جے پی پارٹیوں پر مشتمل ہو۔ یہ کوشش مجلس اتحاد المسلمین کر رہی ہے۔ ہم نہیں چاہتے کہ دوبارہ وزارت عظمیٰ کے اس عظیم عہدے پر ایک ایسے شخص کو دوبارہ موقع ملے جو ہندوستان کے آئین کے خلاف کام کیا، جس نے یہ سمجھا کہ اپنی مرضی کو لاگو کروں گا ہندوستان کے اوپر۔ اس کی مثال آپ کے سامنے ہے کہ راتوں رات نوٹ بندی کے نام پر ہزاروں لاکھوں لوگوں کی زندگی برباد ہو گئی، اور عوام سے کیا کہا گیا؟ بھولے بھالے غریبوں سے کہا گیا کہ اس سے بلیک منی ختم ہو جائے گا۔ میرے بھائی، بلیک منی ختم نہیں ہوا۔ اگر بلیک منی ختم ہوتا تو سیاسی جماعتیں اتنے پیسے کیسا خرچتی بتائیے آپ؟ آج کروڑوں روپئے ضبط کیے جا رہے ہیں پولیس کی طرف سے، بلکہ 2014 میں جتنے پیسے ضبط کیے گئے تھے، ابھی الیکشن ہوا نہیں پہلے مرحلے کا، اس سے زیادہ پیسے پولیس نے ضبط کر لیے۔ بتاؤ نریندر مودی، پھر یہ بلیک منی کہاں سے آ رہا؟ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اجنات لا کر سیاسی پارٹی کے جیبوں میں پیسے رکھ رہے ہیں کہ الیکشن آیا آپ اس کو خرچ کر لو۔ یہ تمام چیزیں ہندوستان کے وزیر اعظم کرتے ہیں۔ میں آپ تمام ووٹروں سے، رائے دہندگان سے اپیل کر رہا ہوں حلقہ اسمبلی ملک پیٹ کے، کیا ایسا شخص ہندوستان کا وزیر اعظم بن سکتا ہے جو اپنی تقریر میں دہشت گردی کے بارے میں کہتا ہے؟ کیا کہتا ہے؟ ہندو اور مسلمان کی بات کرتا ہے، وردھا کی تقریر، اور کوئی کسی پر فرق نہیں پڑتا۔ وزیر اعظم کہتے ہیں کہ فلاں طبقے کے اوپر دہشت گردی کے مقدمے لگا کر فلاں مذہب کے ماننے والوں کو تکلیف دی گئی ہے، اور عوام سے پوچھتا ہے کہ کیا آپ مانتے میری بات کو؟ اور عوام بھی نعرے مارتے۔ جو مختصر لوگ جمع ہوئے جلسے میں، آپ اندازہ لگائیے کہ سب سے زیادہ دہشت گردی کے جھوٹے الزام میں اگر کسی کو جیل میں ڈالا گیا تو وہ دلت، آدیواسی اور مسلم اقلیت ہے۔ اس کا ریکارڈ ہے، ڈیٹا ہے۔ اکنامک اینڈ پولیٹیکل ویکلی ایک میگزین ہے، ماہانہ میگزین، اس کا لیٹسٹ آرٹیکل پڑھیے۔ اس میں لکھا ہوا ہے کہ سب سے زیادہ دہشت گردی کے جھوٹے کیسوں میں اگر کسی کی زندگی برباد ہو گئی، جیلوں میں ڈال کر بھول گئے۔ خود نریندر مودی جانتے ہیں کہ جب وہ گجرات کے چیف منسٹر تھے، اکشردھم کا واقعہ ہوا، 11 سال کی سزا ان کو صرف غیر ضروری جیل میں کاٹنا پڑا، اور سپریم کورٹ نے کہا کہ ان کے خلاف کوئی ایویڈنس نہیں ہے۔ یہی ہے ملک پیٹ کے کئی نوجوان احمد آباد کی سابرمتی جیل میں 4 سال زندگی گزارے، اور نریندر مودی کہتے ہیں دہشت گردی کو ایک مذہب سے منسوب کر دیتے ہیں۔ پھر بتاؤ نریندر مودی، ناتھو رام گوڈسے کیا مسلمان تھا جس نے مہاتما گاندھی کو گولی ماری؟ وہ جو لوگ جو مہاتما گاندھی کے قتل کے الزام میں پکڑے گئے، کیا ان کا نام اسد الدین اویسی تھا؟ جس ساورکر کی فوٹو آپ کے آفس میں لگی ہوئی ہے اور آپ اس پر پھول چڑھاتے ہیں، بتاؤ مسٹر مودی، کیا کپور کمیشن
जस्टिस कपूर कमीशन की इंक्वायरी रिपोर्ट में साबित नहीं हुआ कि सावरकर ने एडिंग और एबेटिंग की महात्मा गांधी के कत्ल में। बताओ नरेंद्र मोदी, जिसने दिल्ली की सड़कों पर उन मासूम सिखों को उनका कत्लेआम किया, क्या उनका नाम असदुद्दीन ओवैसी था? जिसने मुंबई के रोडों पर दिसंबर 92 और जनवरी 93 में जो तमाशा हुआ, कौन थे वो? क्या आसमान से आए थे और मार कर चले गए? मगर वजीर आजम को ये हिंदू मुस्लिम की जबान पे बोलना जरूरी है, क्योंकि वो तनाव पैदा करना चाहते हैं। मोदी डर के नाम पर वोट मांग रहा है और मजलिस कह रही है कि उम्मीद के नाम पर वोट दो। मोदी डरा रहा है लोगों को, अक़लियतों का खौफ दिला रहा है और मजलिस कह रही है कि अक़लियत और अक्सरियत मिलकर इंशाअल्लाह ताला हिंदुस्तान के इस अजीम वज़ारत उस्मा के ओहदे पर उस शख्स को बैठने नहीं देंगे जो और नफरतों की दीवारों में इजाफा कर रहा है। कहां गए बताइए आप? हिंदुस्तान के वजीर आजम बोलते कि अपोजिशन पार्टियां मिलकर, पाकिस्तान से मिलकर मुझे प्राइम मिनिस्टर बनने से रोक रहे हैं। हिंदुस्तान के वजीर आजम, नहीं मालूम आपको इतनी पाकिस्तान से क्यों मोहब्बत पैदा हो जाती जब इलेक्शन आता? आप ही तो थे ना मिस्टर मोदी, जो नवाज शरीफ के घर में शादी हो रही थी, आप अफगानिस्तान से आपका तैयारा उड़ा तो आपने ऊपर से प्लेन की खिड़की में से झांक कर देखा, मालूम हुआ कि लाहौर में किसी घर में लाइट लगी हुई है। पायलट ने आपसे कह दिया, मित्रों यहां पर शरीफ के घर में शादी है, तो आपने अपनी शराफत इतनी दिखाई कि बगैर दावत के शरीफ के घर में घुस गए और ना सिर्फ घुसे बल्कि नवाज शरीफ की मां से भी जाकर आपने मुलाकात कर ली। अब आप बताइए, आपको पाकिस्तान से मोहब्बत है या असदुद्दीन ओवैसी को है? हमको पाकिस्तान से क्या लेना देना? मगर बार बार इलेक्शन आया, जब पाकिस्तान की बात होगी तो अक्सरियती तबके के लोग क्या समझेंगे? जिसको अंग्रेजी में इसका लफ्ज इस्तेमाल किया गया कि डॉग विजिल पॉलिटिक्स, यानी कुत्ते की सीटी की सियासत कहते हैं उसको, कि कुत्तों को जब सीटी मार देना तो कुत्ता भौंकता। तो ये डॉग विजिल पॉलिटिक्स ये कर रहे हैं ताकि अवाम को बांटा जाए, और जब अवाम बांटेंगे तो हिंदुस्तान के वजीर आजम अपनी सियासी रोटी सेकना साथ चाहते हैं। और जब आप इनसे टीवी के इंटरव्यू पर, अल्लाह अजीबो गरीब है ये एंकर, इतना डरते हैं उनसे इंटरव्यू लेने के लिए। वजीर आजम से इंटरव्यू में देखा, कोई मुझे भिजाए व्हाट्सएप के ऊपर, तो एंकर पूछ रही है वजीर आजम से कि प्राइम मिनिस्टर अब आप रोजे रखेंगे? तो वो लोग बड़े खुश हो गए, यूं कर रहे, आप सिर्फ पानी पीते और आपके पास इतनी ताकत कहां से आई? ये कोई सवाल हुआ है? अरे पूछते उससे कि 10 करोड़ 2 करोड़ नौकरियों का वादा तुमने किया था, कहां गए? डरते हैं ये लोग, मीडिया के लोग मोदी के सामने सवाल करने से डरते हैं। अरे वो पानी पिए ना पिए कोई फर्क नहीं पड़ता, मगर जिन नौजवानों को उम्मीद थी 2014 में कि ये सालाना 2 करोड़ नौकरियां देगा, आज उनकी जिंदगी बर्बाद हो गई। वो सवाल नहीं करेंगे, मोदी जी आप रोजा रहेंगे, सिर्फ पानी पिएंगे इतने दिन और आप ऐसा करेंगे? अरे क्या हो गया तुम लोगों को? जमहूरियत की बका इसमें है कि सहाफत आजाद हो, मगर आप लोग ऐसा सवाल करते हैं। और जब सवाल हुआ तो मोदी डांट रहा है रिपोर्टर को, क्या आपने वैसा नहीं दिखाया, ये नहीं दिखाया? और वो बोले जी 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 मी मी पी पी। क्या है ये? कोई सहाफत है? ये कोई टीवी चैनल है कि आप सवाल कर रहे हैं? हिंदुस्तान के वजीर आजम, कभी आओ हमसे बहस कर लो, तुम एक तरफ मैं एक तरफ, किसी तुम्हारे एंकर को बिठाओ, ऐसे चुपते हुए सवालात करूंगा कि तुम माइक उठाकर फेंक कर भाग जाओगे।
मगर नहीं करेंगे, बोलेंगे आतंकवादी है, इसको पाकिस्तान भिजा दो, इसको वहां भिजा दो, इन्हें वैसा है, इन्हें फुला है। हिंदुस्तान के वजीर आजम, आपने तारीख बनाई है, मोदी ने 5 साल में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। जानती एम्बुलेंस से जानती हटिए, रास्ता दीजिए। तो हट जाइए तब, तो हटिए, तो हटिए। बहुत अच्छा, अल्लाह शिफा देने जो गुजारिश। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, 5 साल में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की हिंदुस्तान के वजीर आजम। सवाल लेना ही नहीं चाहते, बल्कि आपको एक वाकया सुनाना चाहता हूं। एक बहुत बड़ा टीवी चैनल का इंटरव्यू हुआ, वो चैनल जिसमें प्राइम मिनिस्टर से पूछा क्या था, नौकरियां नहीं मिली, तो प्राइम मिनिस्टर ने उस एंकर को कहा कि क्या तुम्हारे दफ्तर के आगे एक पकौड़े की बंडी नहीं है, क्या वहां पर नौकरी नहीं मिली? तो इंटरव्यू हो गया था। मैं रिपोर्टर का नाम भी बोलता हूं आपको। इंटरव्यू हो गया तो प्राइम मिनिस्टर बोले, अरे मैं स्विट्जरलैंड को जा रहा हूं, तुम वो सवाल लेकर दोबारा सवाल पूछो। बोला जी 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 प्रधानमंत्री, आप स्विट्जरलैंड जा रहे हैं, क्या करेंगे? शुरू हो गए। फिर उसके बाद बोले, अरे तुमने ये सवाल नहीं किया, इसको डिलीट करो, गलत करे, ऐसा पूछो। वो बेचारा एंकर, जी अच्छा। फिर शुरू हो गया। अब अरे ये अजीब और गरीब, न्यूयॉर्क में इंटरव्यू हो रहा है, एक बहुत बड़ा मशहूर गाने वाला है, वो इनको सवाल कैसे कर रहा है? इतनी ताकत आपके पास कहां से आती? इन्हें बड़े मुस्कुराते। मैं रहता तो पूछता था कि हैदराबाद का हकीम का खमीम तो नहीं, खमीरा तो नहीं खा रहे? इतनी ताकत कहां से आई आपको? ये कोई सवाल है? और वजीर आजम जो है मीडिया को दबा के रखे, ऐसे ही सवाल करना। अरे कोई अच्छे मीडिया वाले के सामने क्यों नहीं जाते? ओपन प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं करते? किसी सियासी लीडर से डिबेट क्यों नहीं करते? हिंदुस्तान के वजीर आजम राहुल गांधी से कभी डिबेट मत करो, आप मुझसे कर लो, आप मुझसे कर लो, और हम आपको एक एक सवाल आपके सामने करेंगे और आपसे पूछेंगे, बताएंगे, मगर नहीं करते। और मीडिया ऐसा हो गया कि आप सबको बोलो, मोदी को मत बोलो क्योंकि हमारे पप्पा हैं उन्होंने, सबको बोलो आप, मगर मोदी जी को मत बोलिए। अरे हैदराबाद को आकर मेरा इंटरव्यू लेते हैं, आकर इंटरव्यू लेकर जैसा ही मैं शुरू करता हूं मोदी के ऊपर, अरे क्या आपको खाली एक ही नजर आता है? मेरा हो अंधे हो गया, मुझको ही देख रहे खाली, दूसरा को नजर ही नहीं आ रहा। बोले क्यों? इसलिए कि बर्बाद हो गया मुल्क। नहीं, आपका इलेक्शन का एक ही, आप शुरू होते, आपके छोटे भाई शुरू होते तो मोदी पे शुरू होते, मोदी पे खत्म होते। तो बोला किस पे शुरू करना? आप पे शुरू करना। इलेक्शन आप लड़ रहे या मोदी लड़ रहा है? मेरे भाई जरा मीडिया को भी वॉच करो आप, क्योंकि टीवी देखने का बहुत शौक है। उन्हें ज्यादा अगर मस्का लगा रहा मोदी को, समझो इन्हें मोदी भक्त है। ये हाल हो चुका है जमहूरियत का। हिंदुस्तान के सुप्रीम कोर्ट के जजेस प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहते हैं, अवाम से कहते हैं कि हिंदुस्तान की जमहूरियत को बचा लीजिए। इससे बड़ा इंडाइटमेंट और क्या हो सकता है? ऐसे हुकूमत का हर महाज पर ये नाकाम साबित हुए। तेलंगाना में अल्हम्दुलिल्लाह आप और हमने मिलकर यहां से बीजेपी को हराया। 103 सीट असेंबली की सीटों पर बीजेपी की जमानत जब्त हुई, 5 से 1 एमएलए हो गए। और हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि तेलंगाना में हर पार्लिमानी हल्के से बीजेपी के उम्मीदवार की शिकस्त हो। कांग्रेस तो है ही नहीं बेचारी, कहीं नहीं है कांग्रेस, कांग्रेस कहीं पर नहीं। और तेलंगाना में कांग्रेस का ऐसा हाल हो गया कि सब घर छोड़कर भाग रहे हैं।
ان کو معلوم ہو گیا کہ کانگریس کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ میرے بھائی، ہماری کوشش یہی ہونی چاہیے کہ جب نتیجے آئیں تو ہمارے وطن عزیز میں ایسی حکومت تشکیل پائے جو سب کو، ہر مذہب کے ماننے والے کو، ہر تہذیب کے ماننے والے کو، ہر زبان کی بولنے والوں کو، ہر انسان کو انسان سمجھ کر اس سے انصاف دلائے۔ ہم ہرگز نہیں چاہتے، ہم تو ہندوستان کی عوام سے اپیل کر رہے ہیں کہ 5 سال میں آپ دیکھو، نہ نوجوانوں کو نوکریاں ملی، نہ معاشیت اکنامک پالیسی ٹھیک رہی، ہر اعتبار سے حکومت ناکام ثابت ہوئی۔ تو وزیر اعظم حیدرآباد کو آ کر کیا بولتے ہیں کہ مجلس سپیڈ بریکر۔ ہندوستان کے وزیر اعظم سپیڈ بریکر کے معنی بھی آپ کو آتے نہیں آتے، کیونکہ ہندوستان کے وزیر اعظم جو ہے، آپ ایک ویڈیو دیکھو جا کر، چائنا کے وفد کے سامنے بول رہے، اسٹرینتھ کی سپیلنگ بول رہے، اسٹرینتھ کی سپیلنگ بول رہے، ایک معمولی 6 کلاس کا بچہ بول سکتا، 5 کلاس کا۔ پرائم منسٹر اسٹرینتھ کی سپیلنگ میں NG کھا گئے۔ آپ پرائم منسٹر، آپ ہم کو سپیڈ بریکر، آپ کو سمجھا رہا ہوں سپیڈ بریکر کیوں ڈالتے۔ اکبر باغ کا چورستہ ہے، یہاں سے بچے موٹر سائیکل تیز بھگا رہے، صاحب ذرا سپیڈ بریکر ڈالو، بولتے نہیں بولتے، ارے نے بچہ بہت تیز بھگا رہا صاحب ہے۔ پرائم منسٹر بچوں کو روکنے کے لیے سپیڈ بریکر ڈالتے، اب آپ بولو آپ بچے ہیں بڈھے ہیں، آپ پہ چھوڑتا ہوں میں، ہمارے پاس سپیڈ بریکر ڈالتے تھے، ڈالو صاحب، بچے جو ہے گاڑی تیز بھگانے ذرا سپیڈ سلو ہو جاتی۔ ہندوستان کے وزیر اعظم، آپ ہمارے شہر میں آ کے تیز نہیں دوڑ سکتے، آپ اتنا یاد رکھو، آپ ہر جگہ بھاگ سکتے، یہاں ہم آپ کے پیروں کو پکڑ کے رکھیں، ہاتھ کو پکڑ کے رکھیں، یہاں دوڑ نہیں سکتے۔ یہاں پر ہم پہلے ہی بولتے، زیادہ بھاگ رہا میاں، انہیں ذرا کم کرو رفتار اس کی۔ ہمارے بزرگ بولتے، میاں اس کے تیور ذرا ٹیڑے دکھ رہے، بہت دوڑا تھا، رفتار کم کرو اس کی۔ اور آپ آ کے بولے مجلس سپیڈ بریکر ہے۔ ارے وزیر اعظم، ندی کے اس پار، ارے ندی کے اس پار تو ملک پیٹ بھی ہے، یا میٹرو نہیں آئی، تمہارے کو حیدرآباد کی ڈیموگرافی نہیں معلوم، مگر مجلس سے نفرت، مجلس سے نفرت۔ اچھا آپ نے کتنا پیسہ دیا مرکز سے، کل اعلان کر دو میٹرو کے لیے، 1 پیسہ نہ آپ نے نہیں دیتے، اور آ کر یہاں اپنا جھوٹ۔ ہندوستان کے وزیر اعظم تو جھوٹ بولنے کے ماہر، اتنا صفائی کے ساتھ جھوٹ بولتے کہ جتنے دنیا کے جھوٹے ہیں ان کے ہاتھ پہ آ کے بیٹھ لیتے۔ یہ ہمارا مرشد ہے بھائی، یہ مرشد ہے، سوری مرشد بولتا لگ رہی ہے، ہمارا مرشد ہے، اس کے ہاتھ پہ آ کے بیٹھ لیتے کہ سرکار ذرا سکھاؤ کیسا جھوٹ بولنا صفائی کے ساتھ۔ اور پھر آپ کہتے ہیں کہ ہم کہ TRS کی سٹیئرنگ ہمارے ہاتھ میں۔ ہندوستان کے وزیر اعظم، سٹیئرنگ بھی ہم ہے، پہیا بھی ہم ہے، بیٹری بھی ہم ہی ہے، آپ کو کیا جل رہی؟ آپ کو تکلیف اتنی کیوں ہے؟ ہر موقع پر موقع ملا کہ کچھ یہاں پر ایک بات، وہاں پر ایک بات، ہر محاذ پر اپنی کمزوریوں کو چھپانے کے لیے اب سہارا لے رہے ہیں کس کا؟ سیکیورٹی کا۔ جموں کشمیر برباد ہو گیا ان کی وجہ سے۔ آپ کو معلوم میرے بھائی، جموں کشمیر میں اگر آپ کو ملک پیٹ سے نکل کر نامپلی جانا ہے، ملک پیٹ سے نکل کر کشمیر میں، ملک پیٹ سے نکل کر اگر نامپلی جانا ہے تو پولیس کے پاس جا کر آپ کو بولنا پڑتا کہ میری گاڑی میں 5 لوگ بیٹھے ہیں، ان کا پرمیشن دو میرے کو آپ۔ اور پولیس والے بولتے ہیں کشمیر میں کہ 5 بجے کے بعد تم جانا، دن بھر نہیں۔ تم کشمیر کو ایک جیل بنا کے رکھ دیے کہ وہاں کے لوگ اپنے گھر سے نکل کے ہائی وے کراس کر کے نہیں جا سکتے۔ ایئرپورٹ پر 100 کی تعداد میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں،
کہ 5 بجے کے بعد جائیں گے اور وہ بھی پولیس کا پرمیشن ملے گا. بتاؤ وزیر اعظم یہ آپ کی پالیسی کیوں پالیسی لایا آپ؟ اور بولتے کہ سیکیورٹی سیکیورٹی. اپوزیشن پارٹیاں ثبوت پوچھ رہے ہیں. میں بالا کوٹ پر حملہ کیا. یقیناً ہم بالا کوٹ کے حملے میں جو گورنمنٹ آف انڈیا کا سٹینڈ ہے اس ساتھ ہے. مگر یہ تو بتاؤ وزیر اعظم کیا یہ بات سچ نہیں ہے کہ اگر کل جنگ ہوگی تو صرف 10 دن کا اسلحہ ہمارے پاس ہے؟ صرف 10 دن کا. اگر کل جنگ ہوگی تو 10 دن کا اسلحہ ہے. ہمارے پاس ایسے ٹینک ہیں جو برابر بھی نہیں چل پاتے اور آپ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں. ہمارا ایکسپینڈیچر ڈیفنس پر کتنا ہے؟ جو 1962 میں کیپٹل ایکسپینڈیچر تھا وہ آج ہے. واہ مسٹر مودی آپ نے بڑا نیشنلزم کا مظاہرہ کیا اور آپ بول رہے کہ میں ٹیررزم کو مار دوں گا. چائنا سے کیا ہوگا بتائیے آپ؟ چین کے صدر کو بلا کر احمد آباد میں سابرمتی کے ریور کے سامنے جھولا جھولا. چین بولا جھولا جھول لیا اور بولتا کہ مسعود اظہر کو بلیک لسٹ نہیں کریں گے. کیا پالیسی ہے آپ کی؟ ہر محاذ پر ناکام. اب تو کوئی فارن پالیسی میگزین کا بھی رپورٹ آ گئی F-16 کے بارے میں. میں نہیں جانتا اس میں کیا سچائی ہے مگر وزیر اعظم اب بالا کوٹ کو استعمال کر رہے ہیں. اگر وہ اس کو استعمال کر رہے ہیں تو میں ان سے پوچھنا چاہ رہا ہوں پلوامہ میں 50 کلو RDX کیسے گیا؟ سب سے زیادہ سیکورٹی کے لوگ اگر کبھی مرے 5 سال میں تو ان کی حکومت میں مرے. مگر یہ پورا ہندو مسلم کر رہے ہیں, پاکستان کر رہے ہیں اور پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو اکثریتی طبقے میں اقلیتوں کا خوف پیدا کر رہے ہیں. ایسے الیکشن لڑنا چاہتے ہیں ہندوستان کے وزیر اعظم. میرے بھائی اسی لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے کے کوٹ کا استعمال کریں, مجلس اتحاد المسلمین کو کامیاب کریں. یہ آپ کی آواز ہے. آپ مجلس کی کامیابی کے لیے دعا بھی فرمائیے اور آپ کا پولنگ پرسنٹیج میں اضافہ ہو. پولنگ پرسنٹیج بڑھنا چاہیے. 45%, 49%. یہ پولنگ پرسنٹیج نہیں ہے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں. آپ کے سامنے میں آپ کو اپنا سمجھ کر یہ کہہ رہا ہوں. آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچئے کوئی سیاسی جماعت تلنگانہ میں ایسی ہے جس کے MLA ہفتے میں 6 دن دارالسلام میں بیٹھ کر 3.5-4 گھنٹے عوام سے ملاقات کرتے ہیں. اراکین بلدیاں ہیں, آپ کے فون کال پر ہمارے اراکین دوڑتے ہیں. یقیناً ہم میں نقص بھی ہے, میں اس کا اقرار کر رہا ہوں, مگر ہم کام کرتے اس لیے کہ ہماری ذمہ داری ہے. اور جب الیکشن آتا ہے تو پولنگ پرسنٹیج اگر 40%, 45% ہوگا تو پھر یہ آپ کی وابستگی کا ثبوت تو نہیں ہے. یقیناً آپ کو مجلس سے بے انتہا محبت ہے, مگر اپنے ووٹ کا استعمال کریے, نکل کر ووٹ ڈالیے. اگر آپ میری مخالفت کرنا چاہتے ہیں تب بھی ووٹ ڈالیے. اگر آپ کسی کو بھی ووٹ نہیں ڈالتے تو نوٹا استعمال کریے. خدا کے لیے یہ مت کہیے کہ 11 اپریل کو بہت گرمی رہے گی. یقیناً گرما کا موسم ہے میرے بھائی, میرے بزرگوں, گرما کا موسم ہے. مگر آپ کو نکل کر اپنی جماعت کے حق میں, اپنے سیاسی شعور کے لیے, اپنی آواز کو ہندوستان کے لوک سبھا میں پہنچانے کے لیے میں آپ سے دبن گزارش کر رہا ہوں کہ اپنے ووٹ کا استعمال کریے, اپنی پارٹی کو کامیاب کریے, آپ کے اتحاد کو مضبوط کریے تاکہ ہندوستان کے پارلیمنٹ میں آپ کی آواز دلت, مسلم اقلیت, غریبوں اور مظلوموں کی ایک بے بات آواز بن کر ابھرے. اور یہ انشاءاللہ تعالی مجھے اللہ کی ذات پر یقین ہے کہ اب کی بار قدرت ایسی جماعت کو موقع نہیں دے گی جس کے دور اقتدار میں ناانصافیوں کا اتنا اضافہ ہوا, مظلوموں کو برباد کر دیا گیا. اسی لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ اپنے ایک ووٹ کا استعمال کریے اور مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار کو کامیاب کریے. مجھے ایک اور جلسے میں جانا ہے, مجھے جانے